हमने एहतियात ना की आगे हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। बार बार मैं आपको बताता रहा कि SOPs का मतलब एहतियात करना। अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, हमें पता है कि ये वायरस जब लोग जमा होंगे तेजी से। पंजाब की टीम के साथ बैठ के इस नतीजे पे पहुंचे। अब हमें सख्ती करनी पड़ेगी आपसे। हम लॉकडाउन नहीं करेंगे, लेकिन हम एक सिलेक्टिव लॉकडाउन करेंगे। सारी जगह अब से कहीं पब्लिक प्लेस में हमने किसी को मास्क के बगैर नहीं जाने देना। मुइशत चलती रहेगी, पंजाब में लॉकडाउन नहीं होगा, कोरोना को रोकेंगे, जहां SOPs पर अमल ना हुआ वो इलाका ही बंद कर देंगे। बार बार कहता रहा, लोगों ने एहतियात ना की, अब हमें सख्ती करनी पड़ेगी। वजीर आजम ने साफ बता दिया, कहा कि टाइगर फोर्स की निशानदही पर पुलिस और इंतजामिया एक्शन लेगी। अवामी मकामात पर बगैर मास्क के जाने पर पाबंदी आयद। ने इजाज़त दे दी है कि हम अमेरिका से एक्टेमरा के इंजेक्शंस जो हैं वो मज़ीद इंपोर्ट करें। इस वक्त तकरीबन 10,000 बेड्स जो सिर्फ मखसूस हमने कोविड के लिए पूरे पंजाब में किए थे, वो हमारे पास बेड्स तैयार हैं। इस वक्त जो हमारे पास मरीज़ दाखिल हैं वो तकरीबन 3,055 हैं, जिनमें क्रिटिकल हैं वो 215 हैं। 193 लोग जो हैं वो वेंटिलेटर्स पे हैं। पंजाब कोरोना के खिलाफ लड़ने को तैयार, अमेरिका से इंजेक्शन दरामद करने की इजाजत मिल गई है। डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं, कोरोना मरीजों के लिए 10,000 बिस्तर मौजूद हैं। सूबे में 3,055 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। 215 की हालत तशवीशनाक है। NDMA सूबे के लिए रवा माह 1,000 वेंटिलेटर तैयार करेगा। सियासतदान और खिलाड़ी भी कोरोना के निशाने पे आ गए। साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी वायरस के शिकंजे में, रिपोर्ट मस्बत आने पर खुद को क्वारंटीन कर लिया। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली मुश्ताक गनी का कोरोना टेस्ट भी पॉजिटिव आ गया। कोरोना ने कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शाहिद खान आफरीदी को भी कैच कर लिया। लिखा, कल से तबीयत खराब है, सिपहसालार का बूम बूम को टेलीफोन, खैरियत दरियाफ्त की। कोरोना के ताबड़तोड़ वार, आज भी 88 हुए शिकार। मुल्क में मरने वालों की तादाद 2,551 हो गई। एक दिन में 6,472 नए मरीज रिपोर्ट। मुतासरीन 1,32,000 से बढ़ गए। पंजाब में एक्टिव केसेस की तादाद 50,000 से ज्यादा हो गई। सिंध भी पीछे पीछे। खैबर पख्तूनख्वा 16,415, बलोचिस्तान में 7,866, इस्लामाबाद में 7,163 केसेस रिपोर्ट हो चुके। कोरोना के बढ़ते हमले रोकने के लिए बड़ा इकदाम। इस्लामाबाद के G92 और G93 को सील कर दिया गया। शहरियों के लिए खाना पानी का इंतजाम। कराची की कंपनी मार्केट को भी ताले लग गए। जराए का कहना है कि सिंध की 3 तहसीलों में भी लॉकडाउन की तैयारियां कर ली गई हैं। 5,000 अरब रुपए वापस किए गए और अब 2,900 अरब और देने हैं। हम कर्ज बुनियादी तौर पर इसलिए ले रहे हैं कि हमें माजी के कर्जों से निपटना है। इस बजट में हमने ये फैसला किया कि हम कोई नया टैक्स नहीं लगाएंगे, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से लोग मुश्किल में हैं। हुकूमत को कर्ज विरसे में मिला। 30,000 अरब का कर्ज था। 2 साल में 5,000 अरब रुपए वापस किए। स्टेट बैंक से एक पैसा नहीं लिया। मुशीर खजाना हफीज शेख की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा, कोरोना से मुईशत को 3,000 अरब का नुकसान हुआ। टैक्स वसूलियों में 700 अरब कमी हुई। कारोबार बंद, बेरोजगारी बढ़ी। हुकूमत ने मुश्किल सूरत हाल में भी 1,200 अरब का रिलीफ पैकेज दिया। मुश्किल में हैं और हम उन पे इजाफी बोझ नहीं डालना चाहते। दुनिया में तेल की कीमतें कम हुई और पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम हुई तो हुकूमत ने कोशिश की इस तरह न करे कि अपने टैक्सेस बढ़ा ले और वो खुद जितना चाहे उसको रखे। बजट में अवाम पर बोझ नहीं डाला। 1600 दरामदी अशिया पर ड्यूटी सिफर कर दी। 10 किस्म के विदहोल्डिंग टैक्स खत्म कर दिए। कैपिटल गेन टैक्स आधा कर दिया। निजी शोबे के लिए मराद, बेरोजगारी कम करने की कोशिश की। मुशीर खजाना कहते हैं, छोटे कारोबारी अफराद के 3 माह के बिजली बिल अदा किए। डीजल और पेट्रोल की कीमतों में खातर ख्वाह कमी लाई।
سیکٹر نے اگر نوکریاں پیدا کرنی ہیں تو معیشت میں نمبر 1 عام ہو. ایسا نہیں ہو سکتا کہ معیشت خساروں کے سر پہ چل رہی ہو, دیوالیے کے قریب کھڑی ہو, زر مبادلہ کے ذخائر ختم ہوئے ہوں اور نوکریاں بنے. تو اس لیے ہمارا پہلا ہدف تھا کہ ہم معیشت کو استحکام کی طرف لے کے آئیں. PSDP کی رقم جو ایکچوئل ایکسپینڈیچر ہے وہ 100 ارب بڑھائی گئی ہے. حکومت سنبھالنے کے بعد پہلا ہدف معیشت کو استحکام دینا تھا. روزگار کے مواقع پیدا کرنے پر بھرپور توجہ دی. ترقیاتی پروگرام میں 100 ارب روپے اضافہ کیا. دفاعی بجٹ کی ڈیمانڈ 1493 ارب روپے تھی, 1290 ارب روپے پر لائے. حماد اظہر کی پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس. عبدالرزاق داؤد بولے, ہمیں لوگوں کو بے روزگار ہونے سے بچانا ہے, صنعتوں کو فروغ دیں گے. میڈ ان پاکستان ہمارا مشن ہے. وفاقی بجٹ میں صرف تسلیاں دی گئی. سندھ کے ساتھ پھر ناروا سلوک ہوا. 234 ارب روپے کم کر دیے گئے. ناصر حسین شاہ کی دہائی, کہا کہ وفاق کی نااہلی اور غلط پالیسیز کی وجہ سے وصولیاں کم ہوئی. مرتضی وہاب بولے, تحریک انصاف کی حکومت تبدیلی کے نام پر آئی تھی, 2 سال میں تبدیلی تباہی کی شکل میں بدل چکی ہے. لاکھوں نوکریاں کہاں گئیں؟ ترقیاتی منصوبے کہاں ہیں؟ آخر وفاقی بجٹ میں غریبوں اور محنت کشوں کے لیے رکھا ہی کیا ہے؟ شہباز شریف کی گرج برس, کہا آج بتا رہا ہوں یہ نااہل حکومت منی بجٹ ضرور لائے گی. عوام کب تک ان کی نالائکیوں کا بوجھ اٹھائیں گے؟ بجٹ آیا, غریب کے لیے کیا لایا؟ کیا آٹا سستا ہوا؟ چینی سستی ہوئی؟ دالوں کے دام گر گئے؟ نوکریوں کے دروازے کھل گئے؟ خان صاحب, آخر اس بجٹ میں آپ کے وزیر اور مشیر ہمارے لیے کیا لائے ہیں؟ پبلک نیوز کے پروگرام پبلک کی آواز میں شہریوں کے جتے سوالات. چینی 70 روپے کلو. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پر عمل درآمد شروع. وزارت صنعت و پیداوار نے شوگر ملز کو ہدایات جاری کر دی. یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی یقینی بنانے کے لیے خط. شوگر ملز مالکان 60,000 ٹن چینی دینے پر آمادہ. شوگر ملز والوں کو پتہ نہیں آگے عمران خان بیٹھا ہے. بات 70 روپے پر نہیں رکے گی. شہباز گل کا ٹویٹ. عدالت شوگر ملز مالکان کے ساتھ ہمارے تحفظات بھی سنیں. انکوائری کمیشن اور گنے کے کاشتکار بھی اسلام آباد ہائی کورٹ جا پہنچے. کیس میں فریق بننے کے لیے درخواست. عوام پیٹرول کے حصول کے لیے دربدر. ایک پیٹرول پمپ سے دوسرے پیٹرول پمپ کے چکر. شہری سستے پیٹرول کا عذاب بھگت رہے ہیں. جس پمپ سٹیشن پر موجود ہیں وہاں لوگوں کا ہجوم ہے. پیپلز پارٹی کی اعلیٰ شخصیات پر ہراساں کرنے کا الزام. امریکی خاتون شہری کے خلاف اندراج. مقدمہ کی درخواست پر فیصلہ محفوظ. سیشن کورٹ اسلام آباد 15 جون کو حکم سنائے گی. FIA کے بعد PTA نے بھی سنتھیا ریچی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی مخالفت کر دی. خاتون نے رحمان ملک, یوسف رضا گیلانی پر ہراساں کرنے کا الزام لگایا. زندگی کی تلاش میں موت مل گئی. تھر پارکر میں افسوسناک واقعہ. کھدائی کے دوران کنواں گر گیا. 5 مزدور جان سے گئے. امدادی ٹیموں نے لاشیں ملبے سے نکال کر اسپتال منتقل کیا. بلاول بھٹو زرداری کو حادثے پر افسوس. متاثرہ خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار.